बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम नवाज का बयान कि मैं एक मजहबी खातून हूँ, मजहबी घर से ताल्लुक रखती हूँ, और जब मसीही बिरादरी के लोगों के सामने तो बताने लगी कि मेरा तो बचपन नन्स के साथ गुजरा है। मेरा बचपन नन्स के साथ, सिस्टर्स के साथ, फादर्स के साथ गुजरा है। शहबाज शरीफ का गरीब बाप जिसके पास 1 रुपया भी नहीं था, बकौल शहबाज शरीफ के इसने अचानक 1.5 साल में 6 फैक्ट्रियां कैसे लगाईं, इस पर सहाफियों के दिलचस्प और मज़ाहिया तबसरे भी दिखाएंगे। सबसे पहले स्क्रीन पर देखें, टिक टॉक बनाने के लिए मेहनत वाकई करना पड़ती है। टिकटॉक बनाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत चेक करें, कॉरिडोर में दर्जनों लोग और कैमरामैन खड़े हैं रोशनी को बैलेंस करने के लिए। एक मुलाजिम व्हाइट बोर्ड को धकेलता हुआ आ रहा है। याद रहे, इस तरह के बोर्ड ड्रामों या फिल्मों में आमतौर पर सूरज की रोशनी में आउटडोर शूटिंग में इस्तेमाल किए जाते हैं। दिलचस्प चीज देखें, परवेज रशीद और मरियम के करीब आने पर भी ये तमाम लोग मरियम के गुजरने के लिए रास्ता नहीं छोड़ते, क्योंकि मरियम ने आगे जाना ही नहीं था। ये सिर्फ टिक टॉक बनवाई जा रही है। पता नहीं फाइनल क्लिप कितने रीटेक्स के बाद बना होगा। मरियम नवाज ने तमाम सरकारी मौलवियों को बुलाकर दीन पर लेक्चर दिया और कहा, मेरा ताल्लुक भी एक मजहबी घराने से है। मजहबी घर से ताल्लुक रखती हूँ कि मैं फूलों की गुलाब की पत्तियां दी होती थी, हम जुलूस के ऊपर वो पत्तियां फेंका करते। जबकि मरियम के सामने बैठे हुए मौलवी भी इतने ही मजहबी थे जितनी मरियम। एक मौलाना थे कारी मोहम्मद हनीफ, उसने ऐसे ही मौलवियों का ठीक नाम रखा था, सरकारी सांड। मौलवियों के सामने मुफ्ती मुनीब भी दीन सीखने वालों में शामिल थे। मरियम ने कहा, मेरा ताल्लुक एक मजहबी घराने से है, मतलब मैं भी एक मजहबी औरत हूँ। कहा, जब मैं छोटी सी थी तो ईद मिलादुन नबी के जुलूस पर पत्तियां फेंका करती थी। मेरी इस किस्म के माहौल में परवरिश हुई है। मजहबी घर से ताल्लुक रखती हूँ कि मैं फूलों की गुलाब की पत्तियां दी होती थी, हम जुलूस के ऊपर वो पत्तियां फेंका करते। अभी उलमाए कराम के साथ बैठकर बता रही थी कि बचपन में प्रैक्टिस क्या थी, और जब ये मरियम नवाज शरीफ साहिबा गई मसीही बिरादरी के लोगों के सामने तो बताने लगी कि मेरा तो बचपन नन्स के साथ गुजरा है। मेरा बचपन नन्स के साथ, सिस्टर्स के साथ, फादर्स के साथ गुजरा है। सोशल मीडिया सार्फिन सवाल उठाते रहे कि आखिर मरियम को पिछले कुछ दिन से ऐसे बयानात देने की जरूरत क्यों पड़ गई है। अगर ये इतनी ही मजहबी है तो फिर अपने चाचे की बात क्यों नहीं मानती। देखा ये कि वो दस्ताने पहना करे, दस्ताने पहन ले, अच्छा, और दस्ताने से हाथ मिला ले। गैर महरम को आपका हाथ छूना नहीं चाहिए। मरियम सफदर ने सफेद झूठ बोलते हुए कहा, तहरीक इंसाफ की मिसाल देना चाहती हूँ। जब तक सियासी जंग लड़ते रहे इन्हें कुछ नहीं कहा गया। जिस दिन उन्होंने असलहा उठाया, के खिलाफ हथियार उठा लिया, जिस दिन उन्होंने हथियार इस्तेमाल किए, गोलियां चलाई, इमला, उस दिन से उनका जवाल शुरू। याद रहे, पीटीआई के साथ होने वाले सलूक से आम अवाम, गैर जानिबदार अवाम, नून लीगी रहनुमा, पटवारी और बच्चा बच्चा वाकिफ है। जरा सोचें, जब ये झूठ आम लोग सुनते होंगे तो इनके बारे में क्या सोचते होंगे। यही वजह है कि ये बल्दियाती इलेक्शन में अवाम से अपना शेर का निशान भी छुपाना चाहते हैं। अतर काजमी का ये क्लिप देखें। इतनी चीजें कर दी हैं कि गैर जमाती इंतखाबात करवा रहे हैं। भाई, आपका तो हर जगह पे आपकी तस्वीर लग गई, हेलमेट से लेके जूस के डब्बे तक, लेकिन बैलेट पेपर पे आप शेर का निशान नहीं लगाना चाहते। मरियम के झूठ पर इमरान अफजल राजा ने लिखा, कभी दुनिया की मक्कार तरीन और झूठी खवातीन पर रिसर्च हुई तो सबसे ज्यादा PhD मकाले मौसूफा पर लिखे जाएंगे, जिसके चेहरे पर झूठ बोलते हुए एक सलवट तक नहीं आती। अदील ने ट्वीट किया, पीटीआई आज भी अरूज पर है, कल भी थी, तेरा हशर बहुत बुरा होगा। एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, मगर नून लीग ने जिस दिन सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया उसी दिन से इनका अरूज शुरू हो गया। ये कैसे हुआ? एक ने कहा, जहर उगलना इस खातून की फितरत में शामिल है, जितनी फ्रस्ट्रेशन उतनी ही इल्जाम तराशी। समीना पाशा ने कहा, झूठ बोलने के फन पर एक अलग मजमून पढ़ाया जाना चाहिए और इसमें मोहतरमा मरियम नवाज की शख्सियत पर तहकीकी मकाले लिखे जाएं। एक और सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, मरियम नवाज की तरबियत ऐसे माहौल में हुई है जहां दिन में मर्द काम पर जाते थे और औरतें ऊंची ऊंची आवाज में आपस में लड़ती रहती थीं, बर्तन भी चलते थे और एक दूसरे को पतीले भी मारती थीं। किसी ने लिखा, कसम से बड़े गुर्दे के लोग हैं जो इतना साफ झूठ बोल रहे हैं। मजे की बात, इनको ये भी पता है कि सामने वाले इन सब झूठों को जानते हैं। तहसीन अली ने कहा, ज़वाल उस दिन शुरू नहीं हुआ जब अवाम ने आवाज उठाई, बल्कि उस दिन हुआ जब सच बोलने वालों को गद्दार और कैदी बना दिया गया। जिन्होंने आईन तोड़ा, मीडिया दबाया, इलेक्शन चुराए, उनका अरूज बाकी है नहीं, वही असल ज़वाल है। शहबाज शरीफ का बयान देखें,
کہا میں چھوٹا تھا، ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا، والد نے محنت جاری رکھی، 18 ماہ میں 6 فیکٹریاں بنا لی۔ Everything was lost. In 18 months, my father raised 6 factories. یاد رہے یہ وہی شہباز شریف ہے جس نے وزیر اعظم بننے سے پہلے کہا تھا کہ مجھے فخر ہے کہ میرا باپ ایک غریب کسان تھا۔ مجھے فخر ہے کہ میرے والد کا تعلق ایک غریب کسان کے گھرانے سے تھا۔ 18 ماہ میں 6 فیکٹریاں، مطلب ہر 3 ماہ بعد ایک فیکٹری۔ اس پر عمران افضل راجہ نے لکھا جو بندہ وزیر اعلیٰ ہو اس کے بیٹے کے اکاؤنٹ میں 24 ارب روپے آ جائے اور بیٹے سمیت پورا خاندان کہے کہ ہمیں تو معلوم ہی نہیں یہ پیسے کس نے ڈال دیے، ان کے لیے 18 مہینے میں 6 فیکٹریاں لگانا بداریت تیرا ہی کمال ہے۔ فیاض شاہ نے کہا مطلب شہباز شریف وزیر اعظم نہ بنتا تو ابا مرحوم غریب ہی رہتے، سردیاں شروع ہوتے ہی جیسے لوگ پرانی رضائیاں اور کمبل نکال لیتے ہیں ویسے ہی شریف خاندان اپنی کرپشن کا دفاع کرنے کے لیے میاں شریف کو قبر سے نکال لاتا ہے۔ کبھی وہ غریب کسان بن جاتا ہے اور کبھی جدی پشتی امیر، کبھی 18 ماہ میں 6 فیکٹریاں بنانے والا فاسٹ اینڈ۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے کہا انہوں نے محنت جس کا نام رکھا ہے وہ اصل میں کرپشن اور چوریاں ہیں۔ مزید تبصروں سے پہلے جان لیں کہ لندن فلیٹس اور جائیداد پر نون لیگ نے 2 موقف اپنائے تھے۔ نمبر 1 ببلوؤں اور مریم نے 2005 میں یہ فلیٹس جدے والی مل بیچ کر خریدے تھے، اور پھر یہی بات ثابت کرنے کے لیے مریم نواز نے ایمن فیلڈ خریدنے کے 2006 میں تیار کیے گئے تمام ڈاکیومنٹس 2007 میں ایجاد ہونے والے کیلیبری فونٹ میں تیار کروا کر 2017 میں عدالت میں پیش کر کے پوری دنیا کو حیران اور پریشان کر دیا تھا۔ یہ جھوٹ پکڑے جانے پر دوسرا موقف اپنایا گیا کہ قطریوں نے 1980 میں پاکستان سٹیل مل کراچی میں سرمایہ لگایا۔ قطری نے اس سرمایہ کاری سے جو منافع کمایا اس منافع سے لندن والے فلیٹس خریدے اور خریدنے کے بعد شریف خاندان کو تحفے میں دے دیے تھے۔ 3 مہینوں میں فیکٹریاں بنا کر والدین کے کھاتے میں کیسے ڈالی جاتی ہیں یہ بتاتے ہوئے احمد حسن نے ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا نون لیگ کی کرپشن کھولنے لگی۔ نون لیگی ایم پی نے ایوان میں کرپشن کا بتاتے ہوئے کہا کہ مصطفیٰ آباد سے قصور تک صرف 16 کلومیٹر کی سڑک پر 3 ارب روپے خرچ کر دیے گئے۔ آپ بھی گزرتے ہیں، میں بھی گزرتا ہوں، انہوں نے بھی وزٹ کیا۔ ایمان قرآن سے 3 ارب روپے لگے ہیں، جواب دے دیں جناب۔ اسپیکر ٹوٹ چکی ہے، ارب روپے 3 ارب روپے۔ یہ ہے میڈم چیف منسٹر کا پنجاب۔ فیکٹریاں کیسے لگتی ہیں؟ زوفین ابراہیم کے ڈون میں لکھے گئے آرٹیکل کا خلاصہ کچھ یوں ہے کہ اینٹی سموک گنز کی ایک کی لاگت 4 کروڑ 50 لاکھ روپے سے زیادہ ہے، جو 1 کروڑ 80 لاکھ روپے مالیت کے ٹرک پر نصب کی گئی ہے، اور ہر ٹرک کے ذریعے تقریباً 3,60,000 لیٹر پانی استعمال ہوتا ہے۔ یہ گنز ڈیزل سے چلنے والے ٹرکوں پر نصب ہیں اور جنریٹرز کے ذریعے کام کرتی ہیں، جو اسی فضا کو آلودہ کر رہے ہیں جسے یہ صاف کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں۔ اربوں روپے ایسے لگائے گئے ہیں جیسے پانی اچھالنے والی مشینیں نہیں، جہاز خریدے گئے ہیں، یاد رہے بیرون ملک سے خریدی گئیں۔ ایسی چیزوں کا صرف اتنا ہی پتہ چلتا ہے کہ متعلقہ کمپنی کو پیمنٹ کر دی گئی ہے، کمپنی نے پروفٹ سے تحفے کس کس کو دیے یہ کبھی پتہ نہیں چلتا۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا یہ بات سوچنے والی ہے کہ اگر اس کے باپ نے 18 ماہ میں 6 فیکٹریاں بنا لی ہیں تو اس بوٹ پالشی نے کتنا پیسہ بنایا ہوگا ان 3 سالوں میں۔ ایک نے کہا پاکستان میں بیچارے عام لوگ محنت کرتے کرتے اپنی زندگی ختم کر بیٹھتے ہیں مگر اپنا گھر تک نہیں بنا سکتے۔